अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा आसिफ साहब के ऊपर तो अंसार अब्बासी साहब की ऐसी चढ़ाई है कि जैसे पता नहीं इन्होंने कोई स्टेट फतह की थी अंसार अब्बासी साहब ने, और वो ख्वाजा आसिफ साहब ने डिनाई कर दिया। एक खबर दी थी, अब खबर पर भी जो इंसान है, जब जियो टीवी भी उनके साथ खड़ा हो जाएगा कि जी उनका क्रेडिट लेने के लिए, और अंसार अब्बासी साहब का व्लॉग देखा है, इंतहाई बेशर्मी से वो शख्स बता रहे हैं कि भाई मुझे मतलब मेरी खबर को डिस्क्रेडिट करने के लिए जनाब दोनों वजीर जो उनसे हैं वो उन्होंने डिनाई कर दिया। क्या हो गया, तुमने खबर दे दी, तुम टाउट हो। अंसार अब्बासी साहब, आप लोग टाउट हैं, आप खुद टाउट हैं, आपके राब्ते हैं, और एक वजीर है, और आपको याद नहीं है वो पनामा लीक्स वो क्या थी, वो किस तरीके से खुद वहां पे मीटिंग की पीएम हाउस के अंदर, और जनाब खुद ही खबर लीक की, और उसके बाद जनाब इल्जाम दूसरों के ऊपर लगा दिया, और उसके ऊपर इतना बड़ा फसाना इकट्ठा किया। आप टाउट हो, आपको ये खबर उन्होंने दी है कि हमने यहां से समरी भेज दी है, और उसके बाद आप बता रहे हो कि जनाब वो डिस्क्रेडिट कर रहे हैं। ये कोई बात है डिस्क्रेडिट करने वाली? शर्म भी नहीं आती बात करते हुए। ऊपर से जनाब जियो टीवी की भी मैंने न्यूज देखी है, वो बता रहे हैं जनाब सबसे पहले खबर हमारे जो पिंडी के टाउट हैं जनाब अंसार अब्बासी साहब, उन्होंने खबर दी है। और मतलब क्या आप आसमान से उतरे हुए हो, या आपकी जो मकाम है वो बादलों से ऊपर है और आसमान से थोड़ा सा नीचे है? किस जगह पे आप लोग होते हैं? आप सहाफी हैं। एक जो स्टेट का मिनिस्टर है, उन दोनों मिनिस्टर्स को आप किस तरीके से ले रहे हैं? अब आपने ये बात पूछी है जिनके आप टाउट हैं उनसे कि क्या आपकी कमिटमेंट थी कि आप इसमें सिक्रेसी रखेंगे, जब तक हम ओपन नहीं करेंगे तब तक आप जनाब इसको कंफर्म नहीं करेंगे? आप तो खबर को ऐसे दे रहे हैं जी उनको पता था जी, और उन्होंने ये बात नहीं की, मुझे डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की, उन्होंने कंफ्यूजन पैदा की। कंफ्यूजन आपकी टाउटी ने पैदा की है, बहुत जबरदस्त बात की है। ये असल वजूहात ये होती हैं जब जो डिपार्टमेंट्स होते हैं ना अपने आप को आसमान से ऊपर लेकर जाते हैं ना, तो फिर ये इस किस्म की बातें पैदा होती हैं। अफसोस का मकाम है अंसार अब्बासी साहब, आपने शुरू से जो उनसे ना जो खबरें निकाली हैं ना, वो खबरें आपने नहीं निकाली, आपको खबरें दी जाती हैं। और देखें, मैं वो बंदा हूं जिसने चैटिंग्स में से ना ये बात निकाली थी कि ये डॉक्ट्राइन है क्या, और ये बातें मैंने की थी 2018 और 19 में। तमाम लाइव प्रोग्राम्स मौजूद हैं उसमें, कि इस डॉक्ट्राइन का जो मकसद है ना वो ये है कि सियासतदानों को और सियासत को पाकिस्तान में बेतौकीर करना, सहाफत को बेतौकीर करना। तो आप उनके टाउटी जो उनसे है ना वो ये कर रहे हैं। यार क्या बात है कि खबर निकाल ली, क्या समरी चल पड़ी है? समरी थी या कोई चार्ज बड़ो वाला कोई शेर था? क्या था कि जी मुझे बेतौकीर करने के लिए? आप अपने अल्फाजों पे गौर करें, आप अपने व्लॉग को दोबारा सुने। और जो इनके जो मुद्दा है ना कि जो मुझे बाद में मिनिस्टर्स ने कहा जी आपने क्या बात कर दी, क्या बात कर दी? पिछले 6 महीने से अंदर पाकिस्तान को इसी तरह के जो इंसाना खबरों ने इस हालत में पहुंचाया हुआ है कि इकोनॉमी एक दुरुस्त सिमत में है, इसके बावजूद जो इंसाना वो ठीक नहीं हो पा रही, इसलिए कि सारा सर्कल जो इंसाना वो लेकर बैठ गया कि आर्मी चीफ। क्या आर्मी चीफ आ जाएगा? कौन सा आसिम मुनीर साहब आ जाएंगे तो क्या तीर चलाएंगे? मतलब वो इकोनॉमी ठीक कर देंगे? जब आप जैसे टाउटी जो इंसाना करने वाले जी, वो जी कभी आप में इतनी हिम्मत हुई है कि आप इदारे पे तनकीद करें? क्या गुल खिलाए थे इन्होंने पनामा लीक्स के अंदर, और क्या इन्होंने जीआईटीज बनाई थी? यही आसिम मुनीर साहब है ना जिनके ऑफिसर्स थे। मैं उनके ऊपर तनकीद नहीं कर रहा, लेकिन आप मजबूर कर रहे हैं। ये टाउटी होती है कि एक तरफ मुझे नहीं पता, मेरी ना ख्वाजा आसिफ साहब से बात हुई, ना मेरे कोई इतने ताल्लुक हैं कि मैं बात कर सकूं, लेकिन आप ये सोचें कि अगर ये बात तय हुई भी हो अफसरान के साथ कि हम इस बात को एक तरीके से अनाउंस करेंगे, समरी उन्होंने भेज दी, वजारत दिफा में पहुंच गई, अब आगे जानी थी। अगर ये कमिटमेंट है तो क्या अब ISPR बताएगा कि हमारी ये कमिटमेंट थी? नहीं बताएगा। यही बात होती है, देखें ये डिपार्टमेंटल हो जाती हैं कि जब आप सियासत नहीं करें और शरारतें शुरू कर दें और दूसरे को डिस्क्रेडिट करना शुरू कर दें। यहां पर ISPR को आकर बताना चाहिए कि नहीं, वजारत दिफा के साथ हमारी ये अंडरस्टैंडिंग थी कि इसको राज में रखा जाएगा, और दूसरी तरफ हम अपने टाउट को बता रहे थे अंसार अब्बासी को
کہ تم جا کے یہ بتاؤ میری خبر کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں. اور بھائی یہ خبر نہیں تھی, یہ پاکستان کی عوام کے آگے پاکستان کے سیاستدانوں کو بے توقیر کرنا ہے. اور کون سے ہیں یہ ادارے, کون سے, ایک ڈپارٹمنٹ ہے نا, کیا کر رہا ہے یہ؟ اور اگر انہوں نے یہ کہا ہوا تھا, یار یہی باتیں نہیں سمجھ میں آتی. پھر ہمارا جیسا جو نا بندہ وہ تکلیف میں آتا ہے. مطلب ایک طرف لگے ہوئے ہیں کہ جناب پتہ نہیں ایک دو منسٹرز نے انصار عباسی کی خبر کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس کے اوپر جناب جیو بھی کھڑا ہوا ہے. مطلب کچھ شرم سے نا کوئی انسان تھوڑا سا چلو بھر پانی لے اس میں ڈوب کے مر جائے. کہ پاکستان ان خبروں کی وجہ سے جو نا اس بدحالی کے اندر ہوتا ہے کہ جو ڈسکریڈٹ کر دیا. بھائی تم نے خبر دے دی, پہلے دے دی, تم نہ دیتے گھنٹے بعد کسی اور کے پاس ہو جاتی, کوئی ٹاؤٹی نہ کرتا نا. یہ جو آپ خبریں نکالتے ہیں میں نے رابطہ کر لیا اور جناب مجھے بتا دیا, تمہیں اس لیے بتاتے ہیں تم ان کے ایجنڈے کو پروموٹ کرتے ہو. پھر ہمارے منہ سے بھی غلط الفاظ نکلتے ہیں. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. اگر آپ دیکھیں 2016 میں 17 میں جس ٹائم میں یہ کام شروع ہوا تھا, 17 کے اندر کیا جیو کا کردار تھا. انصار عباسی صاحب کیسی خبریں دے رہے تھے, اس وقت میں کھڑے ہوئے تھے جمہوریت کے ساتھ. اس وقت میں ڈسکریڈٹ نہیں کر رہے تھے آپ جمہوریت کو, ایک جمہوری حکومت کو. اس وقت میں الزام نہیں لگا رہے تھے. میں یہ سمجھتا ہوں اس کے بعد مشورے بھی دیتے ہیں کہ میں آسمان سے اترا ہوا وہ شخص ہوں کہ جس جیسا تو کوئی دوسرا ہے ہی نہیں, ماں نے کوئی بچہ ہی نہیں پیدا کیا. انصار عباسی صاحب یہ الفاظ میں نے آپ کے لیے نا بہت ساروں سے سنے. ماں نے نا کوئی میرے جیسا بھی دوسرا نہیں پیدا کیا, اور کوئی بھی ایسا جو سن رہا ہے نا اس جیسا بھی کوئی دوسرا پیدا نہیں کیا. مطلب یہ وہ بابا دی سرکار چڑیاں بولتی ہیں, اور یار وہ تو ساری جگہ پہ چڑیاں بولتی ہیں. یہ وہ والے گانے ہوتے ہیں. کوئی ایسے بابا کی سرکار بتاؤ جہاں پہ چپ کر کے چڑیا آتی ہو, چپ کر کے دانا کھاتی ہو اور چپ کر کے چلی جاتی ہو, وہ میں بابے کو مانوں گا. اور بھائی انصار عباسی جیسا بچہ کوئی شک نہیں ہے کہ کسی دوسری ماں نے پیدا نہیں کیا, لیکن کوئی دنیا کے اندر ایسا بچہ نہیں ہے کہ اس جیسا کوئی دوسرا پیدا کیا. وہ شرم نہیں آتی یار, اس قسم کے کام کرتے ہیں. پہلے حالات اتنے خراب ہوتے ہیں. او مجھے جناب 2 منسٹرز نے, خواجہ آصف صاحب نے ڈینائی کر دیا جبکہ سمری آ چکی ہوئی تھی. کیا کمٹمنٹس تھیں؟ کیا آپ وزیر سے بھی اوپر ہو, ایک وزیر دفاع سے بھی اوپر ہو, اور آپ کی خبر ہی ہے نا مجھے ڈسکریڈٹ کرنے کی, میری خبر کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے. جناب پہلے بھی انہوں نے یہ کیا تھا, اور پہلے بھی آپ نے جو نا بہت ساری اسی طریقے کی ٹاؤٹیاں کی ہیں. شرم نہیں آتی, ٹاؤٹیاں کر کر کے جو نا یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں سے خبریں لے کے دیتے رہتے ہیں. اس بات کی میں نے تصدیق کر دی جی, اس بات کی تصدیق کر دی جی. مطلب حکومت کو آپ چلنے نہیں دیتے. یہ صحافت کے لیے پھر گالیاں پڑتی ہیں. یہ ہے وہ ڈاکٹرائن جس سے اب جان چھوٹ رہی ہے. اب نئی ڈاکٹرائن آ جائے گی, یا کہ شاید ایک امید ہے, کیونکہ نئی آئے گی, ایک امید کر سکتے ہیں کہ شاید وہ اس بات کا احساس کریں. یہ جو ریاست کے اندر ایک ریاست بنائی ہوئی ہے نا, اس کے سب سے پہلے میڈیا سیل کو ختم کریں کہ آج بس وہ کہہ دیں کہ بس ٹویٹر اکاؤنٹ کوئی نہیں ہوگا, کوئی ISPR اس طرح کا کام نہیں کرے گی. یہ ریاست کے اندر دوسری ریاست جو ان سے نا بنائی ہوئی ہے, وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ. یہ بالکل ISPR کا جو ہے نا پبلک ریلیشن کا صرف شکایتیں لینے کے لیے ہو, انفارمیشن دینے کے لیے ہو. یہ اس طریقے کا نہیں ہے کہ اب DGI صاحب آ گئے ہیں, کل آرمی چیف بھی بیٹھا ہوگا, پرسوں کور کمانڈرز بھی بیٹھے ہوئے ہوں گے. یہ کیا دوسری ریاست قائم کی ہوئی ہے نا کہ کماؤ پتر ہمیں چاہیے. وہ نون لیگ ہے, وہ بھی تماشے لگا رہی ہے, وہ کہتی ہے ٹھیک ہے ہم بھی اکانومی نہیں ٹھیک کرتے, چلاؤ پھر, ورنہ تمہاری یہ جو نا یہ سیاست چھوڑ دی ہے, شرارتیں شروع کی ہوئی ہیں. یہ نہیں ہو سکتا, اس طریقے سے ریاست نہیں چل سکتی, بہت مشکل ہو جاتا ہے. یہ بس میری جو ہے نا تکلیف, میں بہت بات کر سکتا ہوں لیکن وہ بات پھر موضوع سے ہٹ جائے گی. لیکن شرم آنی چاہیے انصار عباسی صاحب, آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے 2 وزیر آ گئے. مریم اورنگزیب پہ میں کتنی تنقید کرتا ہوں, خواجہ آصف صاحب پہ میں کتنی تنقید کرتا ہوں, لیکن یار یہ تمہاری جو حرکتیں ہیں نا, تمہاری خبر جی مجھے جی میں نے جی 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ پہلے دے دی تھی جی خبر, اور اس کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے. اور پورے ولاگ کے اندر دیکھیں ایسے پتہ نہیں کون سی خبر دے دی تھی کہ آج کے بعد پاکستان کے اندر جو روٹی ہے نا وہ 1 روپے کی 10 ملیں گی. جو پیٹرول ہے نا, جو اپنی پیٹرول کی ٹینکی فل کروائے گا اس کو 10 روپے ساتھ میں بھی دیں گے. اور
पेट्रोल फ्री होगा, पता नहीं किस किस्म की खबर दे रहे थे कि हर घर के अंदर जो है ना 1 लाख रुपया जो है ना एक फैमिली के हिसाब से वो बोनस मिलना शुरू हो जाएंगे, वजीफा मिलना शुरू हो जाएगा। ये खबर दे रहे थे आप। ओ जी समरी, मैं जी समरी जी, मैं जी खबर निकाली थी जी, मैं जी पहले ही पता था, और तुम्हें पहले इसलिए पता था कि तुम टाउट हो। मादरत।